अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। मेरे मुल्क में अब ये रस्म बन गई है कि हर रोज हर नई सुबह ये खबरें मिलती हैं कि रात फलां के घर पर क्रैकडाउन हुआ, फलां सहाफ़ी को उठा लिया गया, फलां के रिश्तेदारों को हिरासा किया गया, फलां के घर बगैर अरेस्ट वारंट के चादर और चारदीवारी के तकद्दुस को पायमाल किया गया, उसको उठाकर कहाँ ले जाया गया, उस पर मुकदमा किन दफात के तहत दर्ज किया गया, वजह क्या थी, ये बताना भी मुनासिब नहीं समझा जाता। आज भी कुछ ऐसी ही खबरें सुनने को मिल रही हैं। सहाफ़ी हैं कमर मेकन, उन्होंने एक ट्वीट की और उसमें ये कहा कि रात उनके घर पे क्रैकडाउन हुआ, उनके घर पुलिस के डाले पहुंचे, वो घर पर नहीं थे लेकिन घर वालों को हिरासा किया गया। सलमान दुरानी है, वो ट्वीट कर रहे हैं और वो भी इसी शिकवे का इजहार कर रहे हैं कि उनके घर पर भी रेड हुआ, 2 मोबाइल्स पुलिस की पहुंची और इस्लामाबाद पुलिस की पहुंची और उनके घर वालों को हिरासा किया गया। आज से चंद रोज पहले भी चंद सहाफ़ियों को, शाकिर अवान उनमें शामिल हैं, उनमें चंद दीगर ऐसे नाम भी हैं जिनको हिरासा किया गया, जिनको उठाया गया। मतीउल्लाह जान का केस हमारे सामने है। हर रोज एक नई तारीख, एक नई दास्तान रकम हो रही है। डी चौक प्रोटेस्ट के सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जहां ये कहा जा रहा है कि दर्जनों नहीं बल्कि बीसियों नहीं बल्कि सैकड़ों कारकुनान लापता हैं, साथ ही अब कुछ नई गिरफ्तारियों की जो फहरिस्त है जराये के मुताबिक वो भी मुरतब हो चुकी है और आने वाले चंद घंटों में साबिक गवर्नर पंजाब, उनकी गिरफ्तारी भी मुतवक्के है और वो साबिक गवर्नर पंजाब लतीफ़ खोसा साहब बताए जा रहे हैं। ज़राए से ये खबर आ रही है कि लतीफ़ खोसा साहब की गिरफ्तारी भी हो सकती है और डी चौक प्रोटेस्ट के सिलसिले में ये गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है। मुझे फैज़ अहमद फैज़ के वो चंद मिसरे याद आ रहे हैं कि निसार मैं तेरी गलियों पे है वतन, कि जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। ये वजह है कि जो फेक न्यूज़ है, प्रोपेगेंडा है, उसको कंडेम किया जाना चाहिए, शान फटक होनी चाहिए, उसके बाद चीज़ों को रिपोर्ट होना चाहिए। मैं इससे इत्तफाक करता हूँ। मगर ये क्या कि आप किसी पे पर्चा बनाएं आइस का, आप किसी पे पर्चा बना दें कि इसने पुलिस कांस्टेबल की नाके पे बंदूक छीनी है और उस पर बंदूक तान ली है। ये क्या कि आपके किसी के घर पे रेड करे, उसके घर वालों को हिरासा करे और बताए भी ना कि आप क्यों आए हैं। बताएं भी ना कि आप के पास अरेस्ट वारंट क्यों नहीं है। बताएं भी ना कि गिरफ्तारी की वजह क्या है, चादर और चारदीवारी के तकद्दुस को पायमाल करने की वजह क्या है। बिल्कुल हो, मगर उसके लिए चंद चीजें जरूरी हैं जो कानून और आइन कहता है। तो सबसे पहले तो ये चीज आपके सामने रखना जरूरी था कि एक अजीब सी फजा है, माहौल है और लगता यह है कि कहीं ना कहीं गुस्सा बहुत ज्यादा है। गुस्सा भी है, कुछ फ्रस्ट्रेशन भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो सिलसिला शुरू किया गया और वो मिलिट्री प्रोडक्ट्स के बायकॉट का सिलसिला हो, या फिर वो रात एक वीडियो रिलीज, डॉक्यूमेंट्री रिलीज करने का मामला हो, हमारे यहाँ जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी ये समझती है कि जो कुछ हो रहा है इट्स सच अ डिसग्रेस, ये रियासत के मफाद में नहीं है। और वो ये भी समझते हैं कि इस बयानिए को काउंटर करने के लिए उनके पास या हुकूमत के पास खातिर खा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इकदामात बहुत सारे किए गए मगर वो इकदामात भी काउंटर प्रोडक्टिव ही साबित हुए। ये एक अजीब सा मैजिकल मामला है, एक अजीब सा सहर है। खान ने जो कैंपेन और बयानिया बनाता है, सोशल मीडिया टीम जो कुछ करती है, उसको कैसे फिजल आउट किया जाए, उसको कैसे दफन किया जाए, उसको उसका काउंटर क्या हो, तो अभी तक ये नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, जिसकी वजह से सख्तियां बढ़ रही हैं और लगता यह है कि आने वाले चंद दिनों में ये सख्तियां और बढ़ेंगी। वो कहते हैं ना कि किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज बाब होगा, जिन्होंने हस्ती बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा। और शहर की खुशियां मनाने वालों, शहर के तेवर बता रहे हैं, अभी तो इतनी घुटन बढ़ेगी कि सांस लेना मुहाल होगा। अच्छा, अब अगला हफ्ता जो है वो भी खासा गर्म होने वाला है और एक बार फिर सारी कौम की नजरें सुप्रीम कोर्ट की जानिब लगी होंगी। वही सुप्रीम कोर्ट जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद यकसर तब्दील कर दी गई है, जिसका चेहरा तब्दील है, चेंज्ड सुप्रीम कोर्ट है और अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वहां बन चुका है ताकि बहुत सारे मामलात के ऊपर वो जिसको कहते हैं ना पंजाबी में मट्टी पाओ, मट्टी डाली जा सके। अब कुछ ऐसे केसेस हैं जिनको
آئینی بینچ کے سامنے لگا دیا گیا ہے، اور اگلے ہفتے آئینی بینچ کے سامنے جو اہم کیسز ہوں گے، میں ذرا وہ کیسز آپ کے سامنے رکھ دوں. سب سے پہلے تو 8 فروری کے الیکشن پر جو متعدد پٹیشنز ہیں، انکلوڈنگ عمران احمد خان نیازی صاحب کی پٹیشن ہے، اس کو بھی آئینی بینچ کے سامنے رکھا گیا، اور جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں جو 7 رکنی بینچ ہے وہ اس کیس کی سماعت 11 دسمبر کو کرنے جا رہا ہے 8 فروری کے الیکشنز کو لے کے. میں سب سے پہلے کیسز آپ کے سامنے رکھتا ہوں کون کون سے. 8 فروری کا الیکشن کا کیس ہے آئینی بینچ کے سامنے. 9 مئی واقعات کا کیس ہے. ملٹری کورٹس کا کیس ہے، سویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کا معاملہ، یہ بھی آئینی بینچ کے سامنے ہوگا. ارشد شریف قتل کیس آئینی بینچ کے سامنے لگنے جا رہا ہے. سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی یعنی چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ کا کیس ہے، وہ بھی آئینی بینچ کے روبرو ہوگا. پھر عمران خان کا توہین عدالت کا کیس ہے، وہ بھی آئینی بینچ کے سامنے ہوگا. پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مقدمات، وہ بھی آئینی بینچ کے سامنے ہوں گے. یہ کیسز کے مقدمات اتنی بڑی تعداد میں جو بنے ہوئے ہیں. اور پھر الیکشن میں جو ہے نا وہ پیسوں کی تقسیم، الیکشن میں پیسوں کی تقسیم یا ہارس ٹریڈنگ کا جو معاملہ ہے وہ بھی آئینی بینچ کے سامنے ہوگا. اگر ون بائی ون دیکھیں تو 8 فروری کے انتخاب کا معاملہ ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کا ایک ون آف دا پرومیننٹ ڈیمانڈ فرام دی اسٹیبلشمنٹ اینڈ فرام دس سیٹ اپ از کہ 8 فروری کے الیکشنز کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اور پی ٹی آئی کو ان کا چوری شدہ مینڈیٹ واپس کیا جائے، اور اسی کو لے کے پاکستان تحریک انصاف سراپا احتجاج بھی ہے. اب یہ 8 فروری کا معاملہ ظاہر ہے عدالتوں سے بھی سوال کیا جاتا ہے کہ عدالتیں اس کو ٹیک اپ کیوں نہیں کرتی. عمران خان صاحب کی یہ جو پٹیشنز ہیں وہ ابھی تک لگی کیوں نہیں؟ سب سے پہلا سوال تو یہ ہے نا کہ ان پٹیشنز کو لگانے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم کا انتظار کیوں کیا گیا، پہلے کیوں نہیں لگ سکی. اب جب 26ویں آئینی ترمیم آ گئی اور آئینی بینچ بنا دیا گیا اور اپنی مرضی کا بنا دیا گیا، سربراہ بھی آئینی بینچ کا اپنی مرضی کا لگا دیا گیا، تو آپ نے یہ کیسز بھی اسکیجول کر دیے. اب 8 فروری کے الیکشن کا معاملہ آئینی بینچ کے سامنے لگے گا، تو جو کمپوزیشن اس وقت کانسٹیٹیوشنل بینچ کی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ یہ کہیں گے کہ 8 فروری کے الیکشنز کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اور الیکشن دوبارہ کرایا جائے؟ آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیس بھی مٹی پاؤ ہوگا اور کچھ بھی نہیں. 9 مئی واقعات کا معاملہ ہے، مزید چارج شیٹ پیش کی جائے گی پاکستان تحریک انصاف کو کورٹ کے اندر، لائکلی جو ہے وہ پھر بلڈوز کیا جائے گا، ملائن کیا جائے گا. ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے کہ سویلینز کو کہ اور جسٹس امین الدین خان بیٹھے ہوئے ہیں آلریڈی اس حوالے سے وہ اپنا مائنڈ دے چکے ہیں، تو انہی کی سربراہی میں جو بینچ ہے وہ اس کیس کو سیٹ کر رہا ہوگا سویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے معاملے کو. اب کیونکہ یہ معاملہ بھی عدالتی احکامات سے مشروط ہے، اس کے اوپر سٹے ہے، اگر یہ سٹے ہٹ جاتا ہے تو پھر یہ ٹرائل کا جو حتمی نتیجے تک پہنچیں گے، اور 9 مئی کے پھر بہت سارے معاملات ایسے ہیں جو ملٹری کورٹ کے اندر آ جائیں گے. سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی چیلنج ہوئی ہے، مگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ آئینی بینچ سکندر سلطان راجہ کو تہوالا کر دے گا، اٹھا کے باہر پھینک دے گا؟ پاسبل نہیں ہے. سکندر سلطان راجہ بہت مضبوط آدمی ہے. اسی طریقے سے پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مقدمات اور الیکشنز میں پیسوں کی تقسیم، تو بالعموم اگر اس کو دیکھا جائے تو لگتا یہی ہے کہ ان کیسز کو آئینی بینچ کے سامنے لگانا مٹی پاؤ کے مترادف ہے. مٹی ڈالنے کے لیے یہ سارے معاملے اٹس جسٹ این آئی واش. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.